अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज काफ़ी अरसे के बाद, लगभग 77 डेज़ के बाद, अपने इस चैनल अख्तर अब्बासी के लिए मैंने वीडियो रिकॉर्ड की है। और मैं माज़रत चाहता हूं कि बहुत सारे मसरूफियात और बहुत सारे और काम चल रहे होते हैं लाइफ में, तो उसकी वजह से इस चैनल को उतना टाइम नहीं दे सका। और ये चैनल दर हकीकत एक वीडियो के लिए टाइम टेकिंग होता है, क्योंकि आप किसी का तज्ज़िया सुनते हैं, फिर उसके मुताबिक हक़ाइक़ जानते हैं, उसके बाद आप अपनी राय देते हैं। क्योंकि दर हकीकत ये रिएक्शन के लिए मैंने बनाया था, और कोशिश तो है कि इसको ऐसे ही पैटर्न पर कंटिन्यू किया जाए, वरना फिर पॉसिबल है कि इसको आप व्लॉगिंग पे ले आऊँ मैं, और तमाम क्रिकेट के जो मसाइल हैं वो अपने दूसरे चैनल वर्ल्ड स्पोर्ट्स पे आपके सामने रखूँ। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। आज कुछ वीडियोस मेरे सामने से गुजरी, कुछ लोगों ने मुझे क्लिप भेजे, और उसमें कुछ साहब, बल्कि 3 से 4 लोग हैं जो अजीब किस्म का वावेला कर रहे हैं शाहीन शाह अफरीदी के ऊपर, कि शाहीन शाह अफरीदी को क्यों आराम दिया गया, क्यों बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेलने चले गए, पाकिस्तान के साथ धोखा हो गया, फ्रॉड हो गया, रुल गए, पिट गए, फलां फलां। यार, अजीब सी बात है कि अगर आप शाहीन शाह अफरीदी की कारकर्दगी उठा के देख लें, 2024 में उनकी जो परफॉर्मेंस रही है, 2 टेस्ट मैचों में 3 विकेटें हैं और फी विकेट के लिए 72 रन्स दिए हैं। और स्ट्राइक रेट, अगर बॉलिंग स्ट्राइक रेट देख लें तो हर 116वीं गेंद पर जाकर उन्हें 1 विकेट मिलती है। और इससे पहले भी उनकी कारकर्दगी कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं रही है। और जो मैं आपको एवरेज और स्ट्राइक रेट बता रहा हूँ बॉलिंग का, ये 2024 में पाकिस्तान के वो बॉलर्स जिन्होंने कम से कम 2 विकेट हासिल की हों, उनमें सबसे बदतरीन कारकर्दगी शाहीन शाह अफरीदी की है। और सिर्फ ये नहीं है, टेस्ट फॉर्मेट में वो मुसलसल जदोजहद कर रहे हैं। आखिरी 12 टेस्ट इनिंग्स में वो सिर्फ एक बार किसी इनिंग्स में 4 विकेटें और एक बार एक इनिंग्स में 3 विकेट ले सके हैं। ये उनकी कारकर्दगी का आलम है। अगर एक खिलाड़ी परफॉर्मेंस नहीं दे रहा तो क्या उसको नहीं रिप्लेस किया जा सकता? क्या उसे आराम नहीं दिया जा सकता? ये इस तरह है कि हम एक तरफ ये कहें कि अब्दुल्ला शफीक नाकाम, बाबर आजम से रन्स नहीं हो रहे, लेकिन अगर वो बांग्लादेश प्रीमियर लीग या किसी और लीग में खेलने चले जाएं तो हम रोला डाल दें, धोखा पाकिस्तान के साथ, फ्रॉड हो गया, ये हो गया, ये तो इनको तो खेलना चाहिए था। मुझे एक समझ नहीं आ रही है कि हमारे यहाँ इस तरह के फजूलियात क्यों बकी जाती हैं। अब शाहीन शाह अफरीदी को कह रहे हैं कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी की तैयारी करनी है और उसके लिए खिलाया जाएगा टेस्ट फॉर्मेट। ये कैसे पॉसिबल है? और दूसरी बात यह है कि शाहीन शाह अफरीदी की जगह के ऊपर बहुत बड़ा सवाल या निशान था, क्योंकि उनकी टेस्ट फॉर्मेट में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। जिस तरह की स्विंग खुरम शहजाद ने और मोहम्मद अब्बास ने की सेंचुरियन में, ये शाहीन शाह अफरीदी से आप इतनी तवक्को नहीं कर सकते। अगर शाहीन शाह अफरीदी टेस्ट फॉर्मेट में इतना ही कामयाब होता तो पाकिस्तान टीम की जो हालिया पे दर पे शिकस्तें हो रही थीं वो ना होती। और उसके अलावा जो दूसरी अहम बात है कि आपको किसको रिप्लेस करते? खुरम शहजाद को। उसने 3 विकेट हासिल की पहली इनिंग्स में, बड़ा अच्छा इम्पैक्ट डाला। गो कि आखिरी इनिंग्स में थोड़ा से वो, क्योंकि पाकिस्तान को सिर्फ 147 रन का दिफा करना था, तो वो इनको चौके लग गए, जिसके बाद कप्तान ने उसको हटाकर नसीम शाह को ले आए। वरना उनकी बॉलिंग परफॉर्मेंस तो कमाल की थी, स्विंग करा रहे थे, स्पीड अच्छी हो गई थी। मोहम्मद अब्बास को क्या आप ड्रॉप करते? क्या मोहम्मद अब्बास की कारकर्दगी अच्छी नहीं रही है? 6 विकेट हासिल की हैं आखिरी इनिंग्स में, और जिस स्टेमिने के साथ उसने बॉलिंग कराई है, इसके आधे ओवर भी शाहीन शाह अफरीदी से नहीं होने थे। फिर आपने कहना था कि ये क्या हो गया, ये तो खेलने के काबिल नहीं है टेस्ट फॉर्मेट, इसको अपनी फिटनेस पे काम करना चाहिए। मतलब ये है कि टीम मैनेजमेंट अगर अच्छा काम करती है तब भी हम बुराई करते हैं, बुरा काम करती है तब भी। दर हकीकत हमारे अंदर तनकीद का कीड़ा, बल्कि 2 मुंह वाला कीड़ा हो गया है, जो हमें टिकने नहीं दे रहा। हमने हर बात को गलत ही लेना है। यहाँ पर मेरे ख्याल में अगर शाहीन शाह अफरीदी की कारकर्दगी बहुत आला क्लास की भी होती, फ़र्ज़ करें, तब भी आराम इसलिए बनता था कि पाकिस्तान की टीम मैनेजमेंट इस हवाले से इस कदर सोच रही थी कि वेस्ट इंडीज़ के साथ जो 2 होम टेस्ट मैचेस की सीरीज़ है उसको भी कैंसिल कर दिया जाए
اور تاکہ ICC چیمپئنز ٹرافی کی تیاری ہو سکے اور کچھ اور پریکٹس کے میچز کرائے جا سکیں یا اضافی 1-2 میچز کھیلے جائیں. لیکن بعد میں PCB کو کنفرم ہوا کہ یہ سیریز ICC ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا حصہ ہے, آپ اس کو ملتوی نہیں کر سکتے. تو اس وجہ سے کی گئی. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو پاکستان پہلے ہی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل کی دوڑ سے باہر تھا. اور اس کے علاوہ آپ نے نئے پلیئرز آزمانے ہیں, کیونکہ اگلی سائیکل فوری شروع ہو جائے گی 2025 کے دوران ہی. تو اس میں آپ نے سٹارٹ اچھا لینا ہے. تو یہ چیزیں میرے خیال میں جو ٹیم مینجمنٹ نے سوچی ہیں, کچھ غلط نہیں کیا. اگر محمد عباس کو لے کر آئے ہیں تو اس کی آپ کارکردگی دیکھ لیں. وہ قائد اعظم ٹرافی میں پرفارمنس دے کر آیا ہے. حالانکہ محمد موسیٰ نے اس سے بھی زیادہ پرفارمنس دی ہے, ٹاپ وکٹ ٹیکر ہیں قائد اعظم ٹرافی کے, انہیں نہیں لایا گیا تو انہیں ویسٹ انڈیز کے خلاف بھی موقع دیا جا سکتا ہے. اگر ان کھلاڑیوں کو, ڈومیسٹک پلیئرز کو موقع دیتے ہیں تب بھی رولا, نہیں دیتے تب بھی رولا, ان کے ساتھ ہر چیز فراڈ لگتی ہے. تو یہ جو سوشل میڈیا پر کچھ لوگ اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں, میرے خیال میں ان کو دیکھنا چاہیے. کیا دیکھنا چاہیے, مجھے لگتا ہے کہ کرکٹ کی سینس جس کو ہوگی وہ تو اس طرح کی بات کرے گا ہی نہیں. میں فرض کریں کہ عبداللہ شفیق کو اگر ڈراپ کریں, میں خود تنقید کر رہا ہوں اس کے اوپر کہ اس کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے, کل کو میں ہی رولا ڈالنا شروع کر دوں کہ عبداللہ شفیق کی ضرورت تھی ویسٹ انڈیز کے خلاف ہوم سیریز میں, وہ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کھیلنے کیوں چلا گیا, تو پھر آپ کو مجھ سے سوال کرنا چاہیے, میری عقل پہ شک کرنا چاہیے, دماغی توازن کے اوپر بھی شک کرنا چاہیے. تو یہ اس طرح نہیں چل سکتا کہ اگر ایک کھلاڑی پرفارم نہیں کر رہا, 2.5-3 سال سے پرفارمنس نہیں دے رہا, تو کیا اس کی جگہ کسی اور کو ٹرائی نہ کیا جائے. تو یہ جو ڈومیسٹک پلیئرز ہیں جو پرفارمنس دیتے ہیں, اور اگر فرض کریں پاکستان نے یہ میچ ہار جاتا اور نسیم شاہ کی طرح ایوریج پرفارمنس دیتا شاہین افریدی, تو انہی لوگوں نے رولا ڈالنا تھا کہ محمد عباس قائد اعظم ٹرافی میں یہ پرفارمنس, موسیٰ خان کی یہ پرفارمنس, خرم شہزاد کی یہ پرفارمنس, اس کو کیوں نہیں لایا. تو یہ چیزیں میرے خیال میں سراسر غلط ہیں جو کہ میڈیا کے اوپر بیان کی جاتی ہیں. میرے خیال میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کے پس پردہ کچھ اور حقائق بھی ہوتے ہیں. اگر آپ شاہین شاہ افریدی کی فٹنس کے اوپر بات کریں تو ان کی فٹنس اس لیول کی نہیں ہے, اور یہ چیز سب جانتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹیسٹ فارمیٹ میں بولنگ کرانا اور T20 لیگ میں بولنگ کرانا ایک الگ چیز ہے. جتنے وہاں 4 میچز کا معاہدہ ہوا ہے غالباً, جو مجھے اطلاعات ملی ہیں, تو پورے اس نے ایک سپل میں, ایک سیشن میں اتنے اوورز کرانے تھے سینچورین میں, اور وہاں پورے ٹورنامنٹ میں اتنے اوورز کرانے ہیں. تو یہ بڑا فرق ہے. اگر شاہین شاہ افریدی نے وائٹ بال میں اپنی پرفارمنس کو بہتر کرنا شروع کیا ہے, تو بجائے اس کے کہ اس کے اوپر سارے لوڈ ڈال دیے جائیں, T20 بھی, ون ڈے بھی, ٹیسٹ بھی, تو اس کو ایک فارمیٹ میں پرفارمنس دینے دیں. جو باقی آپ کے پاس ریڈ بال کے اچھے پلیئرز ہیں ان کو یہاں پر ٹرائی کریں, تب جا کر آپ کی ٹیم بیلنس ہوگی, تب آپ کو نئے اور متبادل پلیئرز بھی ملیں گے. اور مجھے تو یہ بھی لگتا ہے کہ ویسٹ انڈیز کے خلاف جو ہوم سیریز ہے, کیونکہ یہ ایسی سیریز ہے اس کا پاکستان کے ٹیسٹ چیمپئن شپ کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا, تو اس میں بابر اعظم کو بھی آرام دینا چاہیے, اور عبداللہ شفیق کو تو میرے خیال میں ڈراپ ہی کیا جائے گا. تو اور وہ پلیئر جو کہ ڈومیسٹک میں پرفارمنس دیتے آ رہے ہیں ان کو موقع دینا چاہیے, کیونکہ یہ سیریز ہمارے لیے صرف ایک پریکٹس سیریز ہے, اس کا ٹیسٹ چیمپئن شپ کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑنا پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے. تو یہ چیزیں ہمیں آگے بڑھاتی ہیں, نہ یہ کہ رولا ڈالنا شروع کر دیں, کھلائیں تب بھی مسئلہ, نہ کھلائیں تب بھی مسئلہ. تو یہ چیزیں میرے خیال میں کرکٹ کے لیے بہتر نہیں ہیں. یہ چیزیں کرکٹ فینس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ واویلے جو ہیں یہ کرکٹ کے لیے فائدہ مند نہیں ہیں, بلکہ جو چیزیں ہو رہی ہیں, جو اچھی چیزیں ہو رہی ہیں, کم از کم انہیں سپورٹ کرنا چاہیے.